बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो सुप्रीम कोर्ट से जो है वो अच्छी खबरें आना शुरू हो गई। परवेज़ लाई इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार, उसके अलावा सनम जावेद इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार, शौकत बसरा इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार, और तहरीक इंसाफ का इतवार को भरपूर तरीके से इलेक्शन कैंपेन करने की जो है वो तैयारियां और मुकम्मल प्लान बन चुका है। सबसे पहले बात करते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने जो आज इजाज़त दी, सुप्रीम कोर्ट ने परवेज़ लाई को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी और हल्का PP 32 गुजरात से उनके कागजात जो है वो रिजेक्ट किए गए। और इसी तरह सनम जावेद और शौकत बसरा को भी सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी। और सनम जावेद हल्का N 119 से 120 और सूबाई असम्बली PP 150 से उनके जो कागजात थे वो मुस्तरद हुए थे। इसी तरह शौकत बसरा NA 163 से अपील दायर की थी उन्होंने। अब सवाल ये बनता है कि इस मुल्क का निज़ाम देखें आप किस तरह इतना ख़राब हो चुका है कि आप ट्रिब्यूनल से लेकर हाई कोर्ट से आखिरकार सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा। और ये जो मामला था, ये तो ऐसे लगता है निज़ाम को तेज़ाब से ही गुस्ल देना पड़ेगा, इसके अलावा कोई हल नहीं है। ये बात हसन निसार साहब ने कही थी कि इस निज़ाम को तेज़ाब से गुस्ल देने की ज़रूरत है, और ये तेज़ाब से गुस्ल दिया जाएगा तो ये इससे ठीक होना है। और दूसरी बात ये है कि मरियम नवाज साहिबा की तो पूरी ख्वाहिश थी कि सनम जावेद जो है वो इलेक्शन में आए ही ना, तो अब क्या बनेगा वो। और ग्राउंड पे सूरत हाल जो है वो इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि सिवाय इनके कि अब एक ही इनके पास चीज़ रह गई है कि ये प्रोपेगेंडा किया जाए कि आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो बिक जाएंगे, उनको ख़रीद लिया जाएगा। लेकिन आवाम का काम ये नहीं है कि आज़ाद उम्मीदवार बिक जाएगा कि नहीं बिकेगा, क्योंकि जो 2 साल के जबर के बाद भी तरीके इंसाफ के साथ खड़ा है और इलेक्शन लड़ रहा है उस टिकट पर, इतने जुल्म और जबर के बावजूद, इतने घुटनजुदा माहौल के बावजूद, तो ये मुमकिन नहीं है कि वो इतनी सख्तियां बर्दाश्त करने के बाद भी उसको मालूम है कैंडिडेट को कि मेरे साथ क्या होगा, किस तरह का सलूक किया जाएगा, इसके बावजूद वो इलेक्शन में लड़ने के लिए तैयार है और इलेक्शन लड़ रहा है। तो इसका मतलब है कि वो जबर और जुल्म बर्दाश्त करेगा। ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ग्राउंड पे सूरत हाल नहीं है। बिल्कुल ग्राउंड पे तो सूरत हाल इनकी ये है कि सब कुछ बढ़ चुका है। पंजाबी में कहते हैं ना, वो उन्होंने शेर अफजल साहब ने कहा था सब कुछ बढ़ गया है ग्राउंड पर। और इमरान रियाज साहब ने भी कल ये बात कही कि इनकी मंजी ठुक गई है। तो ये इनका मामला जो है वो अब इंतहाई इनके लिए हाथ से निकल चुका है। इसीलिए अब सिर्फ ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और मुख्तलिफ हलकों में जाकर लोगों से वो मांगे जा रहे हैं शनाख्ती कार्ड। ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ये अभी तक बहुत से तजिया निगार हैं जिन्होंने इस पर बात नहीं की। खुदा रहा, क्योंकि उनको उनकी व्यूवरशिप ज़्यादा है, वो इस पर बात करें। इसके अनी शाहिदीन मौजूद है जिन लोगों से मांगा गया। अगर वो मुझे कहेंगे तो मैं उनको उन लोगों से मिलवाने के लिए भी तैयार हूं कि जिन लोगों के घरों में जाकर उनसे मांगा गया। तो ये शनाख्ती कार्ड मांग कर ये वही इन्होंने प्लान बनाया हुआ है कि ये ठप्पे लगा लेंगे। तो ये भी मैं आपको बता दूं, जो ठप्पे लगाना अब मुमकिन नहीं नज़र आएगा। आवाम को छोड़े, जो एक फ़ैसला किया गया है कि पाक फ़ौज की ज़ेर निगरानी ही बैलेट बक्स जाएंगे और पाक फ़ौज की ज़ेर निगरानी सारा कुछ होगा, तो ये अब मुझे मुमकिन नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि पाक फ़ौज अपनी प्रोफेशनल महारत की जो है वो बहुत आगे है। पाक फ़ौज को जो भी काम सौंपा जाता है, पाक फ़ौज उसे बड़े आसान तरीके से और बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से करती है, और हमेशा पाक फ़ौज ने ये साबित किया है। इसलिए मुझे नहीं लग रहा कि ये डब्बे वहाँ पर भी बदल सकेंगे, कि ये इनकी मंजीर ठुक गई है। अब ये बचते हुए नज़र नहीं आ रहे। ऊपर से आप देखें ना कि मरे पर 100 दुर्रे। परवेज़ लाई, आप यकीन जाने कि परवेज़ लाई वज़ीर आला पंजाब बनने के लिए तैयार हैं। आप परवेज़ लाई को सीट नहीं हरा सकते। इसी तरह सनम जावेद, उनके कागजात जो है वो मंजूर हो चुके हैं। शौकत बसरा के, ये वो लोग हैं कि जो इतने जुल्म बर्दाश्त करने के बावजूद अभी तक डट कर खड़े हैं, तो कैसे इनके बारे में तवक्को की जा सकती है। इसी तरह बाकी तमाम उम्मीदवार भी, सबको मालूम है कि क्या होता रहा उनके साथ, कैसे उनके घरों पर छापे पड़ते रहे, कैसे ये सारा कुछ हुआ। ये सब कुछ मालूम होने के बावजूद अगर कोई इलेक्शन लड़ रहा है तो उसकी नीयत पर शक नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर बाद में कोई इक्का दुक्का लोटा बनता है या कोई अपना ज़मीर बेचता है, तो ये बात आप याद रखें कि जिन्होंने ज़मीर बेचा था उनमें 2 मिसालें आपके सामने हैं। वो इलेक्शन ही नहीं लड़ रहे,
جن میں راجہ ریاض اور دوسرا فیض الحسن چوہان. آپ دیکھ لیں، اب وہ وسیع تر مفاد ہو یا کچھ بھی کہیں، ان کو معلوم ہے کہ یہ عوام میں جانے کے قابل نہیں ہے، عوام چھتر مارنے کے لیے نہیں تیار بیٹھی ہے. اور دوسری ایک اور بات کہ تحریک انصاف نے اتوار کو ریلیاں نکالنے کا اعلان کر دیا ہے، باقاعدہ شیڈول جاری کر دیا ہے. دوپہر 2 بجے پاکستان کے ہر حلقے سے ریلیاں نکلیں گی اور ہر شہر کے ایک مقام پر جا کر اختتام پذیر ہوں گی. اب یہ آپ بات دیکھیں کہ اگر اتوار والے دن جیسے یہ ریلیاں نکلتی ہیں، اگر عوام کوئی بہت بڑی تعداد میں نہیں، ایک نارمل تعداد میں بھی نکلتی ہے، تو یاد رکھیں یہ جذبہ اتنا بڑھنا ہے کہ پھر ان کو الیکشن تک سمجھ نہیں آنی. اور اگر عوام بھرپور طریقے سے ریلیوں میں عوام نے شرکت کر لی تو یہ بالکل دفن ہو جائیں گے. یہ الیکشن آپ دیکھ لیں کہ میاں صاحب نے اب خبریں آ رہی ہیں کہ سرگودا کا جلسہ ملتوی کر دیا ہے، تو اسی طرح یہ ساری آگے چیزیں ملتوی کر دیں گے. یہ صرف ایک آپ بھرپور طریقے سے ایک ایونٹ گزار لیں، پرامن طریقے سے ریلیاں نکالیں، اپنے امیدوار بھی ساتھ ہوں، تو یہ عمران خان کا بہت اچھا ماسٹر اسٹروک ہے. اور جیسے ہی یہ کامیاب ہوا، یہ الیکشن سے پہلے ہی آپ کو ٹکٹیں کٹاتے ہوئے نظر آئیں گے. اور امید ہے کہ یہ پہلے ہی ان کو جو ہے نا وہ پلیٹلیٹس ان کے کم ہوں گے اور یہ بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے. اور دوسری ایک اور بات، پاکستان کی چین سے $2 ارب کا قرض جو ہے رول اوور کرنے کی درخواست ہے. مقصد یہ ہے کہ آپ پاکستانیوں، آپ نے دیکھا پچھلے 16-18 ماہ یہ سارے بانمتی کے کنبے نے حکومت کی. پہلے یو اے ای سے درخواست کی گئی رول اوور کر دیں، پھر اب چین سے درخواست کی جا رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ملک کو نیچے کی طرف دھکیلا ہے. نگران سیٹ اپ بھی اور یہ بھی، یہ چونکہ تسلسل تو انہی کا ہے، انہی کے لگائے بندے ہیں. میاں صاحب کی مرضی کے مطابق فیلڈنگ سیٹ کی گئی، ایسے ہی آر اوز ڈی آر اوز یہ سارے کچھ. لیکن جیسے ہی کسی انڈیپینڈنٹ ججز کے سامنے جاتے ہیں جو دباؤ قبول نہیں کرتے، تو پھر دیکھ لیں آپ کے سامنے فیصلہ آپ کے سامنے آ چکا ہے سپریم کورٹ کا، ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی ہے. اور ایک اور بات، اکبر ایس بابر جو لانچ کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کو ہائی جیک کر لے گا، تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ ہائی جیک کر لے گا پی ٹی آئی کو. تو آپ کو بتاتا چلوں، اکبر ایس بابر کی کوئی اوقات نہیں ہے. اکبر ایس بابر کو اس کے گھر والے بھی نہیں جانتے، اور عمران خان کو پوری دنیا جانتی ہے. عمران خان ہی ایک پارٹی کا نام ہے، اور عمران خان تحریک انصاف کی بجائے عمران خان ہی نام رکھ لینا تو اس سے ڈبل ووٹ پڑے گا. یاد رکھیں، کیونکہ عمران خان کی خدمات ہیں اور ان کے پلے تو ہے ہی کچھ نہیں. یہ اکبر ایس بابر قبر میں اس کی ٹانگیں ہیں اور آگے جیسی حرکتیں کر رہا ہے، میں تحریک انصاف کو یہ کروں گا. تحریک انصاف کو چاہیے کہ اس کو دوبارہ شکایت نوٹس جاری کرے اور اس ایسے گندے انڈوں کو باہر نکال کر اوپنلی پھینکے. یہ جو ان کو لانچ کرتے ہیں نا، وہ پھر یہ ان کے لیے سارے کام کرتے ہیں. یہ اس وقت کیا تھا جب عمران خان نے دھرنا نہیں اٹھایا، تو اس وقت اس کو لانچ کیا گیا تھا. یہ وہ لوگ ہیں گندے انڈے جو بار بار آگے باہر آ کر بڑے مومن بنتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب ہم بہت اچھے ہیں، ہم بہت اچھا کر رہے ہیں. تو یہ معاملات ایسے ہیں کہ تحریک انصاف اس ٹائم بازی پلٹ چکی ہے. اور 8 فروری والا دن، جو کہ مختلف ذرائع سے پتہ چل رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ اس 8 فروری کو حیران کن ہوگا. ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی اور تاریخ میں پہلی مرتبہ، جن کو کہہ رہے ہیں کہ یہ آزاد امیدوار ہیں، تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی جماعت کو باہر کیا ہوگا. آفیشلی طور پر تو انہوں نے باہر کر دیا نشان نہ دے کر، تو اس کے باوجود اس کے لوگ جیت کر اسمبلی میں آئیں گے اور کم از کم 190 سیٹیں لے کر وہ حکومت بنائیں گے. یہ سرویز بھی ہے اور یہ اطلاعات بھی ہے اور یہ گراؤنڈ کی صورتحال بھی ہے. تو قوم کو خوشخبری مبارک ہو، قوم خوش ہو جائے. قوم نے صرف ایک کام کرنا ہے، 8 فروری کو اپنا ووٹ ضرور ڈالنا ہے، ورنہ یہ تو شناختی کارڈ مانگتے پھر رہے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے ووٹ ڈال دیں یا اپنی مرضی سے جو ہے وہ سارا کچھ کر لیں. تو آپ نے ان کا پلان ناکام بنانا ہے. اللہ تعالیٰ تو ناکام بنا ہی رہا ہے ہر پلان ان کا. اور عمران خان ہے کہ جیل میں قیدی نمبر 804 کی اتنی دھوم ہے کہ اب ہر چیز گانا ہو جائے یا کوئی چیز ہو جائے، آپ عمران خان کے ساتھ جڑتی چلی جا رہی ہے. آپ پاکستان میں ہوں یا پاکستان کے باہر ہوں، ایک ہی آواز آ رہی ہے، قیدی نمبر 804. تو جو پلان انہوں نے بنائے وہ اب تک تو اللہ تعالیٰ نے تمام ناکام کر دیے. صرف یہ ہے کہ یہ دنیاوی طور پر یہ جو اس ٹائم انہوں نے الیکشن کے ماحول کے لیے تحریک انصاف کو جو مشکل پیدا کی ہے، یہ بھی مشکل جو ہے اللہ تعالیٰ اس میں سے خیر نکالے گا. اور آپ دیکھیں گے کہ آپ ہی کی
जोश और जुनून से पुरअमन तरीके से वोट की ताकत से ये सब कुछ दफन हो जाएगा और इनकी सियासी कब्रों में इनकी तदफीन हो जाएगी 8 फरवरी वाले दिन। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।